अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू एस्पिरेंट्स चैनल। आज की वीडियो में हम पंजाब बोर्ड की केमिस्ट्री के जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं उनको डिस्कस करेंगे, जो में हम ज़्यादातर क्वेश्चन इंक्लूड किए जो बहुत ज़्यादा रिपीटेड क्वेश्चंस हैं, ठीक है, और इम्पॉर्टेंट भी हैं। और जो आपकी पेयरिंग स्केल है हमारे पास स्कीम जो है उनको भी डिस्कस करेंगे कि कौन से चैप्टर्स में से आपके शॉर्ट क्वेश्चन आंसर्स कितने आने हैं और किस चैप्टर को आपने ज़्यादा इंपॉर्टेंस देनी है। तो आप ये वीडियो देख के आप इसमें जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं उनको दे सकते हैं और सिक्योर कर सकते हैं 100% मार्क्स। चलिए देखते हैं पहले हमारी जो पेयरिंग स्कीम है वो क्या है और कौन से चैप्टर्स में से आपके शॉर्ट क्वेश्चन आंसर्स आने हैं। पहला आपके जो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन हैं उनमें से अगर हम देखें तो आपके चैप्टर नंबर 9, 10, 13 और 15 में से आपके दो MCQs आने हैं। बाकी सारे चैप्टर्स में से एक MCQs आना है। जितने आपके MCQs होंगे उनका नंबर है हमारे पास 12। नेक्स्ट आ जाते हैं हम शॉर्ट क्वेश्चन आंसर्स पे। क्वेश्चन नंबर 2 में जो आपने 5 शॉर्ट क्वेश्चन आंसर अटेम्प्ट करने हैं उसमें से चैप्टर नंबर 9 और 13 में से आपके दो शॉर्ट क्वेश्चन आंसर्स आएंगे पहले क्वेश्चन नंबर 2 में, और चैप्टर नंबर 11 में से आपके 4 शॉर्ट क्वेश्चन आंसर्स आएंगे। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन नंबर 3 होगा, उसमें भी आपने 5 शॉर्ट क्वेश्चन आंसर्स को अटेम्प्ट करना है, जिनमें से चैप्टर नंबर 16 में से 4 शॉर्ट क्वेश्चन आंसर्स आएंगे और 10 और 12 में से हमारे आएंगे 2 शॉर्ट क्वेश्चन आंसर। क्वेश्चन नंबर 4 देखें तो उसमें भी आपने शॉर्ट क्वेश्चन आंसर के 5 क्वेश्चन को अटेम्प्ट करना है और हर एक क्वेश्चन के मार्क्स जो होंगे वो इक्वल होंगे, मतलब एक क्वेश्चन के आपके मार्क्स होंगे 2, ठीक है, टोटल हो जाएंगे 10। तो जब जो आपका क्वेश्चन नंबर 4 है उसमें से 15 एंड 16 में से 4 क्वेश्चन आने हैं, ठीक है। उसके बाद है हमारे पास पार्ट 2 लॉन्ग क्वेश्चन में अगर देखी जाए तो आपकी क्वेश्चन नंबर 5 होगा, उसकी जो पेयरिंग है उसमें 9 चैप्टर नंबर 9 एंड 13 की है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 6 में देखें तो चैप्टर नंबर 10 एंड 15 की पेयरिंग स्कीम है। 7 में देखें तो 12 एंड 16 की पेयरिंग स्कीम है। दोनों में से एक लॉन्ग क्वेश्चन आएगा, एक 5 मार्क्स का होगा, एक 4 मार्क्स का होगा। नेक्स्ट देखेंगे हर चैप्टर में से कौन कौन से जो आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं एज अ गेस्ट पेपर है जो आपके क्वेश्चंस आ सकते हैं, और ज़्यादातर ये जो पास पेपर्स हैं उनमें से रिपीटेड भी हैं। क्वेश्चन चैप्टर नंबर 9 में देखते हैं हम जो शॉर्ट क्वेश्चन आंसर की बात करें तो हमारे पास जो मोस्ट रिपीटेड है वो है रिवर्सिबल एंड इरिवर्सिबल रिएक्शन, ठीक है। आपने इसमें डिफरेंस लिखना है, इसकी जो आप इक्वेशन है वो भी लिख सकते हैं, एग्जांपल दे सकते हैं। उसके बाद है डायनेमिक इक्विलिब्रियम एंड स्टैटिक इक्विलिब्रियम। इस तरह से आपने डिफरेंशिएट करना है लाइन लगा के, 2 या 3 डिफरेंसेस आप लाजमी लिखें। नेक्स्ट है हमारे पास लॉ ऑफ मैथ सेक्शन। आपने लॉ ऑफ मैथ सेक्शन को डिफाइन करना है। उसके बाद इक्विलिब्रियम कांस्टेंट है उसको डिफाइन करना है, एंड हाउ डायनेमिक इक्विलिब्रियम कांस्टेंट इज एस्टैब्लिश्ड। तो आपने इसकी रीजन देनी है कि किस तरह से एस्टैब्लिश हो सकता है, तो आप एग्जांपल भी दे सकते हैं। नेक्स्ट है रिलेशनशिप बिटवीन एक्टिव मास एंड रेट ऑफ रिएक्शन। आप इनका जो रिलेशनशिप है एक्टिव मास का और रेट ऑफ रिएक्शन का आपने वो डिस्कस करना है। और नेक्स्ट एक है हमारे पास क्वेश्चन, हाउ डायरेक्शन ऑफ रिएक्शन कैन बी प्रिडिक्टेड। तो एक आप एग्जांपल देके रिएक्शन का लिख के तो आपने एक्सप्लेन करना है कि किस तरह से, बहुत ज़्यादा लेंथी लेके शॉर्ट में, कि किस तरह से आप डायरेक्शन को प्रिडिक्ट कर सकते हैं। उसके बाद चैप्टर नंबर 9 की हम लॉन्ग क्वेश्चन की बात करें तो इम्पोर्टेंट लॉन्ग क्वेश्चन में हमारे पास है कंप्लीट एंड इनकम्प्लीट रिएक्शन, और जो रिएक्शन है वो डू नॉट गो टू द कंप्लीशन, किस तरह से वो नहीं जा सकते उनकी बुक कंपैरिजन करना है आपने। उसके बाद मैक्रोस्कोपिक कैरेक्टरिस्टिक्स फॉरवर्ड और रिवर्स और डायनामिक के आपने लिखने हैं, ठीक है। उसके बाद आपने स्टेट करना है लॉ ऑफ मैथ सेक्शन एंड ड्राइव द एक्सप्रेशन ऑफ द इक्विलिब्रियम कांस्टेंट। पूरा जो डिवीजन है इसकी वो सारा ड्राइव करके आपने एक्सपेरिमेंट पूरा एक्सप्रेशन लिखना है। उसके बाद एक्सप्लेन द इंपॉर्टेंस ऑफ इक्विलिब्रियम कांस्टेंट, इंपॉर्टेंस लिखनी है, एंड डिस्क्राइब रिवर्सिबल रिएक्शन विद हेल्प ऑफ एग्जांपल एंड ड्रॉ, ठीक है। तो ये हमारे चैप्टर 9 के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, एज अ गेस्ट पेपर ही है। नेक्स्ट चैप्टर 10। चैप्टर 10 की बात करें तो हमारे पास जो शॉर्ट क्वेश्चन आंसर आने डिफाइन एसिड एंड बेस अकॉर्डिंग टू लीनियस और लिमिटेशंस ऑफ लीनियस कांसेप्ट। उसके बाद ब्रॉन्स स्टैंडर्ड थ्योरी को देखना है और डिफरेंशिएट करना आपने लिविस एसिड एंड बेस। ये क्वेश्चन बार बार रिपीट हुआ है। उसके बाद है व्हाई हाइड्रोजन आयन द एक्ट एज लिविस एसिड, यूजेस ऑफ सल्फ्यूरिक एसिड, डिफाइन पीएच ऑफ प्योर वाटर और पीएच ऑफ सॉल्यूशन हमें डिफाइन करनी है और इंडिकेटर्स को डिफाइन करना है। सॉल्ट क्या होते हैं उसकी 2 एग्जांपल्स देनी है, उसके यूजेस लिखें और यूजेस ऑफ सोडियम सिलिकेट, कैल्शियम क्लोराइड, कैल्शियम ऑक्साइड और डिफरेंशिएट बिटवीन द एसिडिक सॉल्ट एंड बेसिक सॉल्ट में डिफरेंस क्या है। ये आपके क्या हैं इंपॉर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चन आंसर्स हैं। चैप्टर नंबर 10 के हम लॉन्ग क्वेश्चंस की बात करें तो लॉन्ग क्वेश्चन में जो इम्पोर्टेंट हैं एज अ गेस आप ले सकते हैं वो प्रॉपर्टीज ऑफ द एसिड एंड बेसिस है। लिविस कंसेप्ट है पूरा एसिड एंड बेसिस का। उसके बाद लिविस कंसेप्ट, इंडिकेटर, सॉल्ट्स क्या हैं, कैरेक्टरिस्टिक्स लिखें, यूजेस लिखें, ठीक है। उसके बाद डिफाइन करें या एक्सप्लेन करें ब्रॉन्स स्टैंडर्ड कंसेप्ट ऑफ एसिड एंड बेस विद एग्जांपल।
چیپٹر نمبر 11 کی طرف آتے ہیں. اس میں اگر ہم شارٹ کوسچن آنسرز دیکھیں تو اس میں ڈیفائن وائٹل فوڈ, ڈیفینیشن آف آرگینک کمپاؤنڈ, ڈیفینیشن کیا ہے, مولیکولر فارمولا کیا ہے, یہاں پہ ایگزامپل آپ دے سکتے ہیں ٹیچر 2-3. فنکشنل گروپ الکوہول کا کیا ہے, آئل کیسے بنتا ہے, فنکشنل گروپ کو ڈیفائن کریں. اس کے بعد ہے ڈاٹ اینڈ کراس فارمولا. ڈاٹ اینڈ کراس فارمولا کیا ہے, ٹھیک ہے, تو ایک ایگزامپل ڈرا کر کے واٹر کی یا کسی بھی کمپاؤنڈ کی تو آپ ڈاٹ اینڈ کراس فارمولا ڈرا کر کے بھی لکھیں گے تو کیا ہوگا کہ ایک اچھا ایکسپریشن ہوگا آگے پیپر میں. اس کے بعد ڈیفائن اوپن چین اینڈ نیوٹرالک کمپاؤنڈس, ان کو ہمیں ڈیفائن کرنا ہے جسٹ ود این ایگزامپل کرنا ہے, اٹ ول بی بیٹر. اس کے بعد اے سائکلک, نان بینزائڈ, ہائیڈروسائکلک کمپاؤنڈ ود ایگزامپل اینڈ آئسومیرزم, اور کتنے پینچین کے آئسومیرزم ہے وہ آپ بتانے ہیں. اس کے بعد اگر ہم ٹیک نمبر 12 کی طرف آئیں تو اس میں ہمارے شارٹ کوسچن آنسرز ہیں ہائیڈرو کاربنز, الکین, الکینز کے پریپریشن میتھڈ, فزیکل پراپرٹیز الکین آف الکین یوزز, ایتھین کے سیچوریٹڈ اور انسیچوریٹڈ ہائیڈرو کاربن میں کیا ڈفرینس ہے, ٹھیک ہے, ان کے ڈبل بانڈڈ کا بتانا ہے, اور جو الکینز ہیں ان کو پیرافین کیوں بولا جاتا ہے. اس کے بعد اگر ہم اس میں لانگ کوسچن کی بات کریں تو لانگ کوسچنس میں ہم دیکھیں تو ہمارے پاس ہیں ڈیفائن ہائیڈرو کاربنز, ٹھیک ہے, ہاؤ دے آر کلاسیفائڈ, explain method of preparation of alkene, physical properties of alkane and alkyne, uses of ethane, methane, acetylene اور chemical reactions of alkane. نیکسٹ ہے ہمارے پاس چیپٹر نمبر 13. اس کے اگر ہم شارٹ کوسچن آنسرز کی بات کریں تو ہمارے پاس ہے ڈیفائن بایوکیمسٹری, کیا ہے پولیسیکرائڈز اور مونوسیکرائڈز کیا ہیں, ٹھیک ہے, آپ بتانا ہے کہ مونوسیکرائڈز کیا ہے. سمپل ہمارے پاس کاربوہائیڈریٹس ہیں, پولیسیکرائڈز ہمارے پاس کمپلیکس ہوتے ہیں, آپس میں ڈفر کرتے ہیں, ہمیں کاربن نمبر کتنا ہوتا ہے, ایگزامپلس کون کون سی انکلوڈ ہو سکتی ہیں. اس کے بعد امائنو ایسڈ کو ڈیفائن کرنا ہے, سورسز بتانی ہے وائٹامن اے اینڈ ڈی کی, ٹھیک ہے, یہ ہمارے پاس یہ ہے فیٹ سالوبل وائٹامنس ہے. اس کے بعد ڈی این اے کا فنکشن بتانا ہے, آپ پہلے ڈی این اے کو ڈیفائن کریں, ڈی این اے کا اسٹرکچر بتائیں کیا ہوتا ہے, پھر اس کو فنکشن بتائیں, ڈفرنس بٹوین گھی اینڈ آئل, ٹھیک ہے. اس کے بعد آر این اے ورکس ایز اے میسنجر, کس طرح سے ورک کرتا ہے آپ نے وہ بتانا ہے. اس کے اگر لانگ کوسچن ہوں گے دیکھیں بایو کیمسٹری کے تو ہمارے پاس ہیں ڈیفائن مونوسیکرائڈ اینڈ اولیگوسیکرائڈ, ٹھیک ہے. مونوسیکرائڈ اور اولیگوسیکرائڈس کو ہم نے کرنا ہے, اور جو ہمارے یہ بایو مالیکیولز ہیں اس کے چیپٹر نمبر 2 کی ہمارے چینل پہ پورے بایو مالیکیولز کے نیم سے ایک ویڈیو ہے, ٹھیک ہے, آپ وہ بھی دیکھ سکتے ہیں جس میں مونوسیکرائڈ, اولیگوسیکرائڈ اور پولیسیکرائڈ جو ہیں کاربوہائیڈریٹ, پروٹین, لپڈ, ان سب کو ایکسپلین کر کے لیکچر دیا گیا ہے. آپ وہاں سے بھی ہیلپ لے سکتے ہیں کہ آپ نے کس طرح سے اس کو ایز اے لانگ کوسچن اٹیمپٹ کرنا ہے. اس کے بعد یوزز آف کاربوہائیڈریٹس بتائیں, امائنو ایسڈ کو ڈیفائن کریں, اور یہ کس طرح سے جو ہے بلڈنگ کا ہے آپ کی پروٹینس کا. اس کے بعد آپ نے سورس بتانی ہے اور یوزز بتانے ہیں پروٹین اینڈ لپڈس کے. وائٹامنس کو ڈسکس کرنا ہے, اس کی ٹائم, سورسز, امپورٹینس, باڈی میں کیا ہے کاربوہائیڈریٹ, اور مونوسیکرائڈ کس طرح سے پریپیئر ہوتے ہیں. چیپٹر نمبر 14 کے اس میں ہمارے پاس ہیں شارٹ کوسچن ایٹماسفیئر اور انوائرمنٹ میں ہمیں کیا کرنا ہے, ڈفرینس بتانا ہے, گلوبل وارمنگ, اس کے افیکٹ, ایسڈ رین اور ایسیڈیٹی ان سوئل کس طرح سے افیکٹ کرتی ہے, ایسڈ ان سوئل, جو کاربن مونوآکسائڈ ہے وہ گڈ ہیلتھ کے لیے کس طرح سے گڈ نہیں ہے, سلفر کنٹیننگ کمپاؤنڈس جو ہوتے ہیں وہ کس طرح سے ایمٹ کیے جاتے ہیں, اور جو کاربن مونوآکسائڈ سے مطلب آپ کاربن مونوآکسائڈ کے ریلیٹڈ جتنے بھی کوسچنز ہیں ان کو یاد کرنا ہے, اور جو میجر کانسٹیٹیوئنٹس ہیں فوسفیٹ ان کو ڈسکس کریں. چیپٹر نمبر 15 اگر اس کے ہم شارٹ دیں گے تو ہمارے پاس ہے پراپرٹیز آف واٹر, ٹھیک ہے, کیپلری ریئیکشن, سافٹ اینڈ ہارڈ واٹر, بوائلر اسکیل, نان پولر کمپاؤنڈ ہے وہ انسالوبل ان واٹر ہے. اس کے بعد ہاؤ واٹر رائزز ان پلانٹس, ٹھیک ہے, یہ ڈسکس کرنا. لانگ کوسچن اگر ہم دیکھیں تو اس میں ہمارے پاس ہے کہ واٹر کو جو ہارڈنیس ہے, واٹر کی ہارڈنیس اس کو کون سی چیزیں ہیں جو کاز کرتی ہیں, اس کو میتھڈ کیا ہے, اس کو ریموو کرنے کے میتھڈ کیا ہیں, انڈسٹری انفلوئنس اور اس کے جو افیکٹس ہیں ان کو ڈسکس کریں, اور واٹر کا جو افیکٹ ہوتا ہے پولوشن کا واٹر کے اوپر آپ نے اس کو ان ڈیٹیل لکھنا, اور واٹر بورن ڈیزیز. اس کے بعد چیپٹر نمبر 16 پہ ہے جس میں ہمارے پاس ہے میٹلرجی, گریویٹیشن سیپریشن, الیکٹرو میگنیٹک سیپریشن ہے, روسٹنگ. اس کے بعد ہمارے پاس سالوبل پروسیس ہے, ٹھیک ہے, اس کے ایڈوانٹیجز, ڈس ایڈوانٹیجز, لمٹ کس طرح سے ہوتا ہے, یہ سارے کوسچن. ڈفرینشیٹ بٹوین دا ڈیزل اینڈ فیل آئل, فلوئڈ اینڈ ریزیڈیول آئل, ٹھیک ہے, را مٹیریل جو یوریا کو مینوفیکچر کرنے کے لیے یوز ہوتے ہیں وہ, اور جو ہمارے پاس NaCO3 وہ کس طرح سے کنورٹ ہوتا ہے Na2CO3 میں. لانگ کوسچن اگر ہم بات کریں تو اس میں ہمارے پاس ہیں الیکٹرو میگنیٹک سیپریشن, ٹھیک ہے, سمیلٹنگ اور میسمرائزیشن اس میں آئے گا. اس کے بعد سوڈیم کاربونیٹ جو سالوبل پروسیس سارا وہ آپ نے یاد رکھنا تھا, اس میں سے شارٹ بھی ہے تو آپ کر سکیں.
اور اطلاع کوشچن آئے تو وہ بھی ہوگا. ٹھیک ہے. اس کے بعد ہمارے پاس ہے پروسیس آف مینوفیکچر آف یوریا. یوریا کو کس طرح سے مینوفیکچر کرتے ہیں اس کے جو 3 بیسک اسٹیپس ہیں آپ نے ان کو ڈیٹیل میں لکھ کے اس کے لانگ کوسچنس اٹینڈ کرنے ہیں جتنے مارک کے اکارڈنگلی ہوگا, یا تو 4 مارکس کا ہوگا یا پھر آپ کا ہوگا 5 مارکس کا. یہ تھی ہماری ویڈیو جس میں ہم نے جو موسٹ امپورٹنٹ اور ریپیٹیڈ کوسچنز ہیں ان کو ڈسکس کیا ہے. اسی طرح باقی سارے سبجیکٹس کے بھی امپورٹنٹ کوسچنز جو ہیں ان کو بھی ہم ڈسکس کریں گے. تو سو اسٹے اپڈیٹڈ.